अस्सलाम वालेकुम, बिनो का शरफ मंदा जवाद आदिल ना वाली नंबर 19-20 नुमा खिदमत का पेश मनेंगे। सरताज प्रोडक्शन ना कुंडान, रिकॉर्डिंग इंजीनियर उस्ताद बावर नदीम, मेहरुल्ला जहरी, नना साजिंदा तापिंग दावड़ टियो, कीबोर्ड बाजे उस्ताद आजम वसीम साहेब और तबला नवाज उस्ताद नदीम कलंदरी, नना महफिल ना मेहमान हफीज फराद, मेरुल्ला साकिब, उस्ताद रीजान साकी। दर्शा इंदा साम पकड़ दे अना, जुल्म करे कंतो हसित बेंदे
استا سوني اگر درد ايتس ننو استا سوني اگر درد ايتس ننو استا سوني اگر درد ايتس ننو استا سوني كپنا برتا شغانر مي انا كپنا برتا شغانر مي انا ظلم کرے کن تو ہست بینڈے انا ظلم کرے کن تو ہست بینڈے انا کس سمجھ کن تو ہمیں پوشے انا کس سمجھ کن تو ہمیں پوشے انا ظلم کرے کن تو ہست بینڈے انا ظلم کرے ساکھی انا